अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? 21 जून है आज। 21 जून पहले तो हम सुनते थे कि मौसम का गर्म तरीन दिन होता है और सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है जैकबाबाद में। अब तो पूरा मुल्क ही जैकबाबाद बना हुआ है। मतलब ऐसा कुछ मौसम बदला है कि कुछ भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि फ़लाँ दिन मौसम ऐसा होगा, वैसा होगा। अब तो दुनिया में सारे मौसमों ने अपना चलन बदल लिया है। कहीं पे बारिशें हो रही जहाँ कभी होती नहीं थी, कहीं पे बर्फ़बारी हो रही जहाँ कभी होती नहीं थी। सो बस ये उलट-पलट अल्लाह मियाँ दिखा रहे हैं और हमें समझ में आना चाहिए कि ये क्यों हो रहा है। ख़ैर 21 जून और भी कुछ हवालों से बहुत अहम है। आप देख रहे हैं मेरे पास ये फ्रेम शुदा तस्वीर अ, आपको नज़र आ रही होगी, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की है। आज हम उनको याद करें, उनकी सालगिरह का दिन है और एक बहुत ही ज़हीन फ़तीन, बहुत ही एक सुलझी हुई, एक क्लासी सियासतदान को हमने खोया। बस क्या कहें, ये तो ऐसा एक गेम है जिसमें जान की बाजी भी हारनी पड़ती है और बहुत कुछ दांव पे लग जाता है। तो बेनज़ीर भुट्टो भी एक ऐसी आइडियल खातून थी जो पाकिस्तान की वज़ीर-ए-आज़म थी और फिर पाकिस्तान को बहुत सारे ऐसे उन्होंने प्राइड जो है वो उनके उनसे मुंसलिक हुए कि वो इतनी अच्छी स्पीकर थी, हार्वर्ड से पढ़ी हुई थी। मतलब मैं क्या बोलूँ, एक ख़ानदानी, एक शरीफ़ुन-नफ़्स, एक बहुत ही नफ़ीस खातून और इतना प्यारा दिमाग। कितनी ज़हीन औरत को जब उनके सर में गोली लगी तो मैंने कहा हाय वो दिमाग, उसमें बहुत कुछ था, वो कैसे एक गोली से ले गया। लेकिन बहरहाल जी क्या कह सकते हैं। तो मेरी ये तस्वीर उनके साथ बड़ी यादगार है। तो ये मेरी एक साइड टेबल में रखा रहता था, फिर मैंने इसको फ्रेम कर लिया और मैंने अपने पास रख लिया। ये बड़ा मेरे लिए यादगार मोमेंट था। बेनज़ीर से मेरी कोई 3 से 4 मुलाकातें हैं और किसी काम से नहीं, ना मैंने कभी किसी हुकूमत से कोई प्लॉट माँगा, ना मेरा कोई मसला हुआ, ना मुझ पे कोई मुकदमा था, ना मुझे किसी फ़ेवर की ज़रूरत थी। इत्तेफ़ाक़ी मुलाकातें हुई और फिर बड़ी प्यारी अच्छी मुलाकातें हुई, थोड़ी-थोड़ी सी हुई। मुझे याद पड़ता है एक बार वो प्लेन में जा रही थी और शायद मेरे अगली सीट पे बैठी हुई थी और तो मैंने उनको दूर से सलाम ऐसे आदाब किया था। उन्होंने कहा, तो मैं उनके पास चली गई। ख़ैर फिर मज़े की बात ये है जो मुझे हमेशा बहुत अच्छी लगती है कि उन्होंने मुझे मेरे वालिद के नाम से पहचाना। उन्होंने कहा, यू आर अहमद बशीज़ डॉटर। मैंने कहा येस। मुझे तो ये कोई शौक़ नहीं था कि मैं कहती जी मैं भी कोई बड़ी आर्टिस्ट हूँ या मैं पता नहीं कौन हूँ। मैंने कहा येस आई एम। तो उन्होंने कहा ओह ही इज़ अ वेरी फाइन गाय एंड ही इज़ इंटेलेक्चुअल, ये वो। उन्होंने 2-4 जुमले मेरे अब्बा के लिए कहे। ख़ैर उसके बाद मेरी एक और मुलाकात है जो बड़ी दिलचस्प है, मैं आपको क्या बताऊँ। तो जब मेरी बच्चियाँ छोटी थीं तो हम महीने के पहले हफ़्ते में उनको उनकी पसंद की जगह पे खाना खिलाने ले जाते थे, नरीमान और मीरा को। पूछते थे भई आपने क्या खाना है? वो कहती थी हमने ये खाना है, हमने बाबी को खाना है, हमने फ़लाँ रेस्टोरेंट में जाना है। तो बच्चों के साथ एक हमने ये डील बनाई हुई थी कि हम उनको ले जाते थे। हम एक दफ़ा मैरियट में खाना खा रहे थे, वहाँ एक चाइनीज़ रेस्टोरेंट है। तो मेरी छोटी बेटी मीरा शायद ग़ालिबन 7-8 साल की होगी और बड़ी वाली 4-5 साल बड़ी है उससे। तो हम खाना खा रहे थे तो बराबर वाली टेबल पे बेनज़ीर साहिबा अपने बच्चों के साथ, शायद 2 बच्चे थे छोटे-छोटे, बिलावल थे और दूसरी थी बख्तावर। तो खाना खा रही थी। तो उन्होंने दूर से देखा, उन्होंने कहा हेलो, मैंने कहा जी हेलो, हाउ आर यू? एक टेबल का फ़ासला था। तो उन्होंने कहा व्हाई डोंट यू जॉइन अस? मैंने कहा आई एम विद द फैमिली। सो कहती है ओके आई विल कम एंड जॉइन यू। अच्छा अब वो आ गई उठ के। वो उठ के आ गई और हमने कहा हाय मीरा मीरा जगह दे मतलब। तो मीरा अंसारी को पता ही नहीं था ये कौन है। वो ऐड गई। मैंने कहा मीरा मीरा ने कहा वो नहीं उठी, उसको पता ही नहीं था। हमने कहा लो भी मीरा तो वो है जिसने कि बेनज़ीर को कुर्सी नहीं दी तो फिर किसको कुर्सी देगी। खैर वो बड़ी ज़ाहिर बच्चों के साथ वो समझती थी क्या है, तो बैठ गई पास में, थोड़ी सी बातें की फिर चली गई। इसी तरह फिर जब मुझे प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिला था 89 में, तो उनकी हुकूमत थी इत्तेफाक से। फिर वो अवार्ड देते हुए गुलाम इसाक खान साहब थे और बेनज़ीर थी। तो फिर उन्होंने ऐसे करके मुझे दूर से वेव किया और मुझे भी अच्छा लगा। सो एक बड़ी प्यारी सी छोटी-छोटी 2-3 मुलाकातों की याद है और अच्छी बात ये है कि मैं उनसे कभी किसी काम से नहीं मिली या मैं उनके पास कोई अर्ज़ी लेकर नहीं गई। ये मैं किसी के पास भी नहीं वैसे गई अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी। सब घूमते आती जाती रहीं, सबके अपने मसले मसाइल हैं। लेकिन एज़ एन इंडिविजुअल एक बड़ी कामयाब, एक बड़ी ज़हीन औरत और बड़ी स्ट्रगल करने वाली औरत जिसने इतनी तकलीफ़ उठाई, बस कभी सोचे तो भुट्टो ख़ानदान पे बड़ा रहम भी आता है कि किस तरह से पूरा ख़ानदान एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक ट्रॉमा से गुज़रा है। और सबसे ज़्यादा मुझे हमदर्दी होती है या मुझे ख़्याल आता है तो सनम भुट्टो का आता है
کہ شی واز دا اونلی ون لیفٹ ٹو وٹنس آل دس پین. اللہ ان کو زندگی دے، مگر جو تکلیفیں دکھ انہوں نے دیکھے ہیں نا، مطلب وہ سب کے دکھ، یعنی سب چلے گئے، ایک اکیلی وہ خاتون رہ گئی ہے. باپ کا جانا، اور کیسے جانا، پھانسی، اور پھر وہ سب ان کی مزری اور ان کا ہیلپ لیسنس ہونا. اور پھر اس کے بعد بیگم صاحبہ جو تھی، ہاں ان سے بھی میری بڑی اچھی ایک ملاقات رہی. میں کالج میں پڑھتی تھی وقار النساء میں، تو تب اس زمانے میں بھٹو صاحب، ہاں بھٹو صاحب تھے، پرائم منسٹر تھے، اب پریزیڈنٹ تھے، مجھے یاد نہیں، میں جب پنڈی میں پڑھتی تھی. تو میں نے اپنے کالج میں ایک اوپرا ہوا تھا بہت بڑا، اس میں میں شاعر بنی تھی. اور میں نے بہت دیر تک، مطلب وہ شاعر جو مستقل کھڑا وہ گانا گاتا ہے، بڑا ہی مشکل، وہ کوئی فارسی اور اردو کی شاعری تھی، اور ایک بہت ہی بڑا اوپرا ہوا تھا. تو میں نے اس میں شاعر بنی ہوئی تھی، بال میرے لمبے کھلے ہوئے تھے، داڑھی بنائی ہوئی تھی، اور گاؤن پہنا ہوا تھا، اور ایک میرا گیٹ اپ بھی ایسے تھا، اور میں گا رہی تھی. تو بعد میں انہوں نے جب اسٹیج پر آئیں، سب کی تعریف کی، انہوں نے کہا یو ہیو اے ٹریمینڈس وائس، میری بڑی تعریف کی انہوں نے. تو یہ ایک چھوٹی سی یاد میرے دل میں رہ گئی. ان کو تو نہیں پتا ہوگا ظاہر میں کون ہوں، لیکن انہوں نے سب میری تعریف کی. تو ان کا جانا اور ان کے بیٹے کا جانا، ایک بیٹا پھر دوسرا بیٹا، پھر یہ صنم نے سب چیزیں اپنے سامنے دیکھی ہوں گی. میں تو کبھی سوچتی ہوں زندگی میں کبھی وہ مجھے ملیں تو میں ان کو بہت پیار سے لپٹ جاؤں. اور میں کیسے شیئر کر سکتی ہوں وہ تکلیفیں، کوئی بھی نہیں کر سکتا. کہ فیملی کا ہر بندہ جو ہے وہ ایک تکلیف سے گزرا ہے. بیگم صاحبہ جو تھی، نصرت بھٹو صاحبہ، وہ بعد میں اپنے بیٹے کے بعد تو بالکل اپنے حواسوں میں ہی نہیں تھی. اور میں نے سنا ان کو الزائمر بھی ہو گیا تھا. اچھا ہی ہوا وہ تو الزائمر ہو گیا کہ بھول گئی تھی بہت کچھ. تو ایسے حالات میں تو انسان کہتا ہے شکر ہے بھول گئی. پھر بے نظیر کے سامنے ان کا بھائی مرتضیٰ بھٹو جس طرح قتل ہوا، اب وہ ایک الگ بحث ہے کہ اس میں وہ کچھ کر نہیں پائیں، یا ان کو کیا پتہ تھا یا نہیں پتہ تھا. بہت سی باتیں میں اس میں نہیں جانا چاہتی، لیکن تکلیف سے تو گزری نا. ایک بھائی کا دکھ تو ہے نا، اپنا بہن بھائی کھونا آسان نہیں ہے. اور پھر ایسی بے بسی، مجھے نہیں پتا کہ کیا بے بسی تھی جس کی وجہ سے وہ اس چیز کو پرسو نہیں کر سکی، یا صحیح جو لوگ تھے جنہوں نے یہ جرم کیا تھا یا جو بھی تھا سلسلہ، اس کو صحیح سے وہ نہیں انویسٹیگیٹ کر سکی یا کروا سکی. پھر ان کا اپنا جانا اتنا بڑا صدمہ تھا، اتنا بڑا صدمہ تھا کہ بیان سے باہر ہے. تو یہ بڑا دکھ کا ایک وہ ہے فیکٹر بھٹو خاندان کے لیے خاص طور پہ. جب آپ تصویر دیکھتے ہیں نا ان کی کہ چاروں بچے بیٹھے ہوئے ہیں، بڑی پیاری فراک پہنے ہوئے ہیں، بڑے ماڈرن، بڑے پریولیجڈ، بڑے ہائیلی پریولیجڈ لوگ تھے. اور پھر اتنی بدنصیبی کہ پھر اللہ سے بس رحم مانگنا چاہیے کہ اللہ کسی کو ایسی آزمائشوں سے نہ گزارے. ان کے بچوں نے اپنی ماں کا ساتھ بہت کم دیکھا. پہلے پرائم منسٹر رہیں جب بچے چھوٹے تھے، پھر وہ جب دبئی میں رہے کچھ عرصے، 7 8 9 سال، تب وہ اپنی ماں کے ساتھ رہے. اس کے بعد پھر ان کی ماں چلی گئی. تو مجھے ان کے بچوں کی حیثیت سے مجھے بہت رحم آتا ہے. بہرحال کیا کر سکتے ہیں، تو سب کو پتہ ہے. پھر میں کبھی کبھی یہ بھی کہتی ہوں کہ یہ سیاستدان کیوں اپنے بچوں کو جھونک رہے ہیں اس میں. میرا دل نہیں چاہتا تھا کہ بلاول، مطلب میں اپنی بات کر رہی ہوں، میں کسی پسند ناپسند کی بات نہیں کر رہی ہوں. میرا دل نہیں چاہتا تھا کہ بلاول جو ہے وہ سیاسی دوڑ میں آئے. کہتی تھی ہائے اللہ، یہ سب بڑی خدا بخش میں قبریں بنتی رہتی ہیں، یہ کیوں آ رہے ہیں. وہ ٹھیک ہے، ایک بڑی والی نے شادی کر لی، وہ اپنے بچوں کے ساتھ رہ رہی ہے. چھوٹی بھی شاید پالیٹکس کی طرف اب فیملی میں بھی ہے، اور ایک لیگیسی کو لے کے بھی چلنا ہے، یہ بھی ایک مصیبت ہی ہے ویسے، سوری ٹو سے. ہاں، اور کیا، اپنی زندگی حرام ہی کی ہوئی ہے، سکون سے بیٹھ کے نیٹ فلکس دیکھیں. کیونکہ سوری ٹو سے جو امیدیں ہیں جوان خون سے ہمیں ابھی تک تو سمجھ میں نہیں آ رہا. مجھے نہیں پتا ان کو ایک بہت ہی جلی ہوئی ہانڈی ملی ہے، کھچڑی جلی ہوئی ہے نیچے سے، تو وہ اس کو کب ٹھیک کریں گے، کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، کرنا چاہتے ہیں نہیں کرنا چاہتے، آئی ڈونٹ نو. کیونکہ جس طرح کی سیاسی ٹریننگ دی جاتی ہے وہ انہوں نے دی ہے نا، جنہوں نے ناکامیاں اور جنہوں نے ساری پاکستان کی سیاست میں جو بھی، میں کسی کو الزام نہیں، سب کو کہہ رہی ہوں، جنہوں نے اپنے اگلے بچوں کو جو باغ ڈور پکڑائی ہے نا، وہ ایک مطلب ٹوٹی ہوئی ٹانگ والے گھوڑے پکڑائے ہیں ان کو. پہلے کی ٹانگیں سب نے مل کے توڑی نہیں ہے، اور اب اپنے بچوں کو بھی اس میں جھونک دیا. مجھے نہیں پتا کہ اس میں کیا لذت ہے. اگر آپ، میں تو یہ کہنا چاہوں گی بلاول بھٹو کو کہ وہ تو باہر سے پڑھ کے آئے ہوئے ہیں، اور انہوں نے اپنی ماں کی ساری اسٹرگل بھی دیکھی ہوئی ہے، اور انہوں نے ایک بہت پروگریسو ماں دیکھی ہوئی ہے. میرا دل چاہتا ہے کہ وہ کبھی ہیرو بن جائیں اور کچھ ایسا کر دیں کہ ہم کہیے ہے نا بے نظیر کا بیٹا، ایسا کر جائیں. خیر بہرحال بات یہ ہے کہ کچھ بھی کہہ لیں، ہمارے پاس ایسی بے مثال پولیٹیشین نہ تو کبھی تھی نہ کبھی آئے گی. ایک بہت ہائیلی ایجوکیٹڈ اور بہت ہی ذہین عورت جس نے اپنی جان کی بازی لگا دی، اور اپنے اس دفعہ مجھے لگتا ہے کہ وہ کچھ پلان کر کے آئی تھی کہ وہ کچھ کر کے دکھائیں گی. وہ جو کچھ پہلے نہیں کر پائیں،
ऐसा मैंने सुना है कि वो कुछ करना चाहती थी, लेकिन फिर जिन्होंने नहीं करने देना था उन्होंने नहीं करने देना था, ख़त्म कर दिया। अपने प्यारे छोटे छोटे बच्चे छोड़कर वो औरत चली गई। इस दफ़ा मुझे लगा जब वो उनका पहला वो इमेज आता है ना, जो एयरपोर्ट पे आई थी और ऐसे दुआ करी थी, उस शक्ल को मैं नहीं भूलती, वो इमेज मुझे याद रहता है। मगर खैर अब क्या कहूँ, आज उनकी सालगिरह है, कैसे मुबारकबाद दूँ उनको, उन तक तो पहुँचेगी नहीं। बहरहाल उनके बच्चों तक अगर पहुँचे तो यही उनकी सालगिरह का तोहफ़ा होगा कि उनकी लेगेसी को ठीक तरीके से चलाएं, जैसे होना चाहिए। जैसी कुर्बानी उन्होंने दी है, उनके बच्चे उस कुर्बानी को जस्टिफाई कर सकते हैं और उसके लिए जो काम करने चाहिए उसी तरीके से कर सकते हैं। तो प्लीज़ आप लोग याद रखिएगा कि आपकी माँ ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है पाकिस्तान के लिए। थैंक यू वेरी